पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे का कोई कानूनी जवाज नहीं। कोरोना के सबब लोग पहले ही मुआशी परेशानियों का शिकार हैं, अब ये नई इफ्तार है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हाई कोर्ट में चैलेंज, वफाकी हुकूमत और ओगरा फरीक नामजद। हकीकी वोटों से आने वालों की तरजीह, अवामी मुफाद। जो पैराशूट से आते हैं वो माफियाज का ख्याल रखते हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मजम्मत। मुस्लिम लीग नून का पेट्रोल की पुरानी कीमतें बहाल करने के लिए कौमी असम्बली में एहतजाज का फैसला। पार्टी सदर की ख्वाजा आसिफ को दीगर जमातों से राब्ते की हिदायत। बजट की स्याही खुश्क होने से पहले मिनी बजट, पेट्रोलियम कीमतों में इजाफा पीटीआई की नाअहल हुकूमत की मजीद नाकामी का सबूत है। ख्वाजा इमरान नज़ीर पेट्रोल नरखों में इजाफे पर भड़क उठे। अली परवेज मलिक बोले हुकूमत शहरियों को सहूलत देने पर तैयार ही नहीं है। हुकूमत इक़्ताम पर अड़ीगी ख़वातीन अरकान सादिया तैमूर, हिना परवेज भट्ट और राबिया फारूकी की पंजाब असम्बली में मज़म्मती करारदादें। वज़ीर आज़म से मुस्ताफ़ी होने का मुतालबा कर दिया। माफिया के खिलाफ जंग का ऐलान करने वालों ने पहले ही हथियार डाल दिए हैं। इमरान खान न्याजी माली सहूलतकारों को फायदा पहुंचा रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं कमर जमान कायरा और हसन मुर्तजा की पेट्रोल कीमतों में होशरुबा इजाफे की मजम्मत। वॉल सिटी के ताजिर नए इम्तिहान से दो चार। ताजिरों के कंटेनर्स सील होने वाली मार्केट्स और बाजारों में ऑफलोड के मुंतज़िर। सदर अंजुमन ताजरान लाहौर मुजाहिद मकसूद भट्ट कहते हैं कंटेनर्स रिंग रोड, अंदरून और बैरून शहर लावारिस खड़े हैं। हुकूमत रात के औकात में ऑफलोड करने की इजाजत दे। मवेशी मंडियां लगाने से मुतल्लिक 6 मगोइयां खत्म। बल्दिया लाहौर का शहर में मवेशी मंडियां लगाने का उसूली फैसला। 12 से 14 मंडियों के लिए रिंग रोड के इंटरचेंजेस से मुल्हिका अराजी मुख्तस करने पर गौर। मंडियां कहना, लखोडेर, शाहपुर कांजरा, सगियां हल्लो की, फिरोजपुर रोड, रायवन, ठोकर और वागा के इलाकों में लगाई जाएंगी। पंजाब हुकूमत को तजावीज इरसाल। कुर्बानी के जानवरों की खरीदो फरोख्त के लिए मास्क, दस्ताने और समाजी फासला लाजमी होगा। मवेशी मंडियों में मेडिकल कैंप भी लगाए जाएंगे। सूबाई वजीर कानून मोहम्मद बशारत राजा की जेर सदारत सिफारिशात की तैयारी के लिए अहम इजलास, जबकि कमिश्नर सैफ अंजुम की जेर सदारत मवेशी मंडियों बारे इजलास। कमिश्नर लाहौर बोले जानवरों की मंडियों में कोरोना SOPs पर समझौता नहीं होगा। मंडियों में बच्चों और बूढ़ों को दाखिले की इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ एक फर्द ही मंडी की हदूद में दाखिल हो सकेगा। स्कूलों की जानिब से इजाफी फीसों की वसूली की रोकथाम के लिए इकदाम। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने नए स्कूल में दाखिले के लिए लीविंग सर्टिफिकेट की शर्त खत्म कर दी। तलबा को सर्टिफिकेट के बगैर भी नए दाखिले की इजाजत होगी। LDA हुकाम की रवायती सुस्ती। हाई राइज अपार्टमेंट्स और 50,000 फ्लैट्स का प्रोजेक्ट कागजों तक महदूद रह गया। वाइस चेयरमैन LDA का आला अफसरान पर इजहार बरहमी। प्रोजेक्ट्स को फिर से ऑन बोर्ड लाने के लिए 1 माह की मोहलत। पंजाब हुकूमत दोनों मंसूबों का संग बुनियाद वजीर आज़म के हाथों रखने की ख्वाह। जिले इंतजामिया सरकारी निखों पर चीनी की फरोख्त में नाकाम। बेशतर इलाकों में किल्लत, सप्लाई न होने के सबब यूटिलिटी स्टोर्स पर भी चीनी खत्म हो गई। खरीदारी के लिए जाने वाले मायूस लौटने लगे। संगीन जुराइम में मुलविस गैंग मुल्जिमान के पर काटने का फैसला। IG पंजाब ने इश्तिहारी मुल्जिमान की कैटेगरी अपडेट कर दी। 5 संगीन मुकदमात में मुलविस इश्तिहारी को A और 3 संगीन केसेस में मुलविस को B कैटेगरी देने का हुक्म दिया गया। मफरूर इश्तिहारियों की गिरफ्तारी से मुतल्लिक रिपोर्ट भी तलब कर दी। सेशन जज लाहौर कैसर नजीर भट्ट का लाहौर की जेलों का दौरा। मामूली जुराइम में मुलविस कैंप जेल के एक और कोर्ट तक पर जेल के 18 कैदियों को रिहा करने का हुक्म। जेल इंतजामिया को कम उम्र और खातिन कैदियों के मसाइल हल करने से मुतालिक भी हिदायत जारी की। वजीर आला उस्मान बुज़दार से स्पीकर चौधरी परवेज इलाही की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सियासी सूरत हाल, अवामी मंसूबों और इत्तेहादी जमातों में वर्किंग रिलेशनशिप पर तबादला ख्याल किया गया। वजीर आला पंजाब का ऐवान की कार्रवाई अहसन तरीके से चलाने पर भी स्पीकर परवेज इलाही को खिराज तहसीन पेश। बोले स्पीकर पंजाब असम्बली के मुतवाज़िन अंदाज में ऐवान चलाकर नई मिसाल कायम की है।
اور وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کی قیادت میں سب متحد ہیں۔ اپوزیشن الٹا بھی لٹک جائے بجٹ پھر بھی پاس ہوگا۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان کا اپوزیشن رہنماؤں کی اے پی سی مشاورت پر رد عمل، بولے تاریخ میں پہلی بار ٹیکس فری بجٹ پیش ہوا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کا کوئی قانونی جواز نہیں، کورونا کے سبب لوگ پہلے ہی معاشی پریشانیوں کا شکار ہیں، اب یہ نئی افتاد ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ، ہائی کورٹ میں چیلنج، وفاقی حکومت اور اوگرا فریق نامزد۔ حقیقی ووٹوں سے آنے والوں کی ترجیح، عوامی مفاد۔ جو پیراشوٹ سے آتے ہیں وہ مافیاز کا خیال رکھتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی مذمت۔ مسلم لیگ نون کا پیٹرول کی پرانی قیمتیں بحال کرنے کے لیے قومی اسمبلی میں احتجاج کا فیصلہ، پارٹی صدر کی خواجہ آصف کو دیگر جماعتوں سے رابطے کی ہدایت۔ بجٹ کی سیاہی خشک ہونے سے پہلے منی بجٹ، پیٹرولیم قیمتوں میں اضافہ پی ٹی آئی کی نااہل حکومت کی مزید ناکامی کا ثبوت ہے۔ خواجہ عمران نذیر پیٹرول نرخوں میں اضافے پر بھڑک اٹھے، علی پرویز ملک بولے حکومت شہریوں کو سہولت دینے پر تیار ہی نہیں ہے۔ حکومت اقدام پر ڈی خواتین اراکین سعدیہ تیمور، ہنا پرویز بٹ اور رابعہ فاروقی کی پنجاب اسمبلی میں مذمتی قراردادیں، وزیر اعظم سے مستعفی ہونے کا مطالبہ کر دیا۔ مافیا کے خلاف جنگ کا اعلان کرنے والوں نے پہلے ہی ہتھیار ڈال دیے ہیں۔ عمران خان نیازی مالی سہولت کاروں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنماؤں قمر زمان کائرہ اور حسن مرتضیٰ کی پیٹرول قیمتوں میں ہوشربا اضافے کی مذمت۔ وال سٹی کے تاجر نئے امتحان سے دوچار، تاجروں کے کنٹینرز سیل ہونے والی مارکیٹس اور بازاروں میں آف لوڈ کے منتظر۔ صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کہتے ہیں کنٹینرز رنگ روڈ، اندرون اور بیرون شہر لاوارث کھڑے ہیں، حکومت رات کے اوقات میں آف لوڈ کرنے کی اجازت دے۔ مویشی منڈیاں لگانے سے متعلق 6 مگوئیاں ختم، بلدیہ لاہور کا شہر میں مویشی منڈیاں لگانے کا اصولی فیصلہ۔ 12 سے 14 منڈیوں کے لیے رنگ روڈ کے انٹرچینجز سے ملحقہ اراضی مختص کرنے پر غور۔ منڈیاں کہنا، لکھوڈیر، شاہ پور کانجراں، سگیاں ہلو کی، فیروز پور روڈ، رائیون، ٹھوکر اور واگا کے علاقوں میں لگائی جائیں گی۔ پنجاب حکومت کو تجاویز ارسال۔ قربانی کے جانوروں کی خرید و فروخت کے لیے ماسک، دستانے اور سماجی فاصلہ لازمی ہوگا۔ مویشی منڈیوں میں میڈیکل کیمپ بھی لگائے جائیں گے۔ صوبائی وزیر قانون محمد بشارت راجہ کی زیر صدارت سفارشات کی تیاری کے لیے اہم اجلاس، جبکہ کمشنر سیف انجم کی زیر صدارت مویشی منڈیوں بارے اجلاس۔ کمشنر لاہور بولے جانوروں کی منڈیوں میں کورونا ایس او پیز پر سمجھوتا نہیں ہوگا، منڈیوں میں بچوں اور بوڑھوں کو داخلے کی اجازت نہیں ہوگی، صرف ایک فرد ہی منڈی کی حدود میں داخل ہو سکے گا۔ اسکولوں کی جانب سے اضافی فیسوں کی وصولی کی روک تھام کے لیے اقدام۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے نئے اسکول میں داخلے کے لیے لیونگ سرٹیفکیٹ کی شرط ختم کر دی۔ طلباء کو سرٹیفکیٹ کے بغیر بھی نئے داخلے کی اجازت ہوگی۔ ایل ڈی اے حکام کی روایتی سستی، ہائی رائز اپارٹمنٹس اور 50,000 فلیٹس کا پروجیکٹ کاغذوں تک محدود رہ گیا۔ وائس چیئرمین ایل ڈی اے کا اعلیٰ افسران پر اظہار برہمی، پروجیکٹس کو پھر سے آن بورڈ لانے کے لیے 1 ماہ کی مہلت۔ پنجاب حکومت دونوں منصوبوں کا سنگ بنیاد وزیر اعظم کے ہاتھوں رکھنے کی خواہاں۔ ضلع انتظامیہ سرکاری نرخوں پر چینی کی فروخت میں ناکام، بیشتر علاقوں میں قلت، سپلائی نہ ہونے کے سبب یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی چینی ختم ہو گئی، خریداری کے لیے جانے والے مایوس لوٹنے لگے۔ سنگین جرائم میں ملوث گینگ ملزمان کے پر کاٹنے کا فیصلہ، آئی جی پنجاب نے اشتہاری ملزمان کی کیٹیگری اپ ڈیٹ کر دی۔ 5 سنگین مقدمات میں ملوث اشتہاری کو اے اور 3 سنگین کیسز میں ملوث کو بی کیٹیگری دینے کا حکم دیا گیا۔ مفرور اشتہاریوں کی گرفتاری سے متعلق رپورٹ بھی طلب کر لی۔ سیشن جج لاہور کیسر نذیر بٹ کا لاہور کی جیلوں کا دورہ، معمولی جرائم میں ملوث کیمپ جیل کے ایک اور کورٹ تخت پر جیل کے 18 قیدیوں کو رہا کرنے کا حکم۔ جیل انتظامیہ کو کم عمر اور خواتین قیدیوں کے مسائل حل کرنے سے متعلق بھی ہدایات جاری کی۔
वज़ीर आला उस्मान बुज़दार से स्पीकर चौधरी परवेज़ इलाही की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सियासी सूरत हाल, अवामी मंसूबों और इत्तेहादी जमातों में वर्किंग रिलेशनशिप पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला पंजाब का ऐवान की कार्रवाई अहसन तरीके से चलाने पर भी स्पीकर परवेज़ इलाही को खिराज तहसीन पेश। बोले, स्पीकर पंजाब असम्बली के मुतवाज़िन अंदाज में ऐवान चलाकर नई मिसाल कायम की है। और वज़ीर आज़म और वज़ीर आला की क़यादत में सब मुत्तहिद हैं। अपोजिशन उल्टा भी लटक जाए, बजट फिर भी पास होगा। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाज़ुल हसन चौहान का अपोजिशन रहनुमाओं की APC मुशावरत पर रद्द अमल। बोले, तारीख में पहली बार टैक्स फ्री बजट पेश हुआ।